अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि 15 पॉइंट का फ़ॉर्मूला दिया है अमेरिका ने ईरान को, और उन्होंने कहा कि ये 15 पॉइंट्स हैं हमारी तरफ से और इन पे आप हमारे साथ बातचीत कर सकते हैं, और ये उन्होंने पाकिस्तान को दे दी। और न्यूयॉर्क टाइम्स रिपोर्ट कर रहा है कि ये पाकिस्तान को जो पॉइंट्स दिए गए हैं, इसकी तफसीलात मैं भी आपको आगे जाके बताता हूँ। इसका क्या इम्पैक्ट होगा, और इससे पहले हमने देखा था कि शहबाज शरीफ साहब ने एक ट्वीट किया जिसको ट्रंप साहब ने रीपोस्ट किया अपने अकाउंट के ऊपर, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में तो आज वो मेरे ख्याल शायद सोए भी नहीं होंगे कि वो किस तरीके से खुश होंगे इतने कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने रीपोस्ट कर दिया उनका। और फिर हमने ये भी देखा कि फील्ड मार्शल साहब जो हैं उनके बारे में कल खबर आई थी कि उनकी मुलाकात हुई है फ़ोन के ऊपर ट्रंप साहब के साथ, और हमने कल आपको रिपोर्ट किया था। ये सूरत हाल जो है किस तरफ जा रही है, ईरान की जो जंग है उसका कुछ खात्मा नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेकिन एज वी स्पीक दोनों तरफ से जो जंग है वो जारी है। और इसराइल की तरफ से भी हमले हो रहे हैं, ईरान की तरफ से भी हमले हो रहे हैं। इसराइल ने दूसरा फ्रंट भी जो कि खोला हुआ है उसमें भी तो वो तबाही फेर रहा है लेबनान में, बल्कि जो लितानी रिवर था उसका जो ब्रिज था वो तोड़ दिया उन्होंने, और अब वो कह रहे हैं कि हम उसके जो इधर वाला इलाका है उसको हम बफर जोन बनाएंगे ताकि हमारी सिक्योरिटी के जो मामला है वो ठीक हो सके। इसके अलावा इमरान खान साहब की मुलाकात फिर नहीं हुई। कल हमने देखा कि उनकी फैमिली जो है वो जाती है, उनकी मुलाकात नहीं होती है। गार्डियन ने एक आर्टिकल लिखा है उनके ऊपर, बहुत ही ज़बरदस्त आर्टिकल लिखा है, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा पॉपुलर तरीन शख्स जो है वो इमरान खान है। आज हमारे वैसे दोस्त जो उनके भांजे भी हैं, हसन न्याजी, उनकी बर्थडे भी है, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब साद हफीज़ साहब, बहुत ही सीनियर राइटर हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं, फिर फ्राइडे टाइम्स में बहुत प्यारे आर्टिकल्स लिखते हैं, और वो आप ज़रूर पढ़ा करें। और साद भाई जो हैं ये बहुत अच्छा तज़िया भी करते हैं, तो इसलिए उनका तज़िया बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता है। साद भाई अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया हसन साहब। बहुत शुक्रिया साद भाई। ये जो मैंने अर्ज़ किया कि 15 पॉइंट का जो फार्मूला है, जी मैं ऐसे करता हूँ कि मैं चाहूँगा कि मैं थोड़ा-सा आपको पॉइंट्स उसके बता दूँ, जी ताकि जब हम बात करें तो आपके सामने एक थोड़ी-सी शक्ल उसकी रहे कि वो क्या कह रहे हैं, जो चीज़ें उन्होंने कही हैं, उनमें कुछ पॉइंट्स आपको बताता हूँ ताकि बाकी जो हैं वो फिर हम बाद में बात कर लेंगे। एक तो जो पहला पॉइंट वो ये है कि रिमूवल ऑफ ऑल सैंक्शंस ऑन ईरान, ठीक है जी, और वो कह रहे हैं कि हम ऑफर करते हैं कि आपकी तमाम सैंक्शंस हम रिमूव कर देंगे। दूसरा ये है कि यूएस असिस्टेंस इन एडवांसिंग एंड डेवलपिंग अ सिविलियन न्यूक्लियर प्रोजेक्ट, जो कि जिसमें सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की इजाज़त होगी। तीसरा ये है कि रिमूवल ऑफ द थ्रेट ऑफ सैंक्शंस बीइंग रीइम्पोज्ड, दोबारा ये रीइम्पोज नहीं की जाएंगी जो सैंक्शंस है। नंबर 4 ये है कि ईरान्स न्यूक्लियर प्रोग्राम इज फ्रोजन अंडर अ डिफाइंड फ्रेमवर्क, मुंजमद कर दिया जाएगा जो कि उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम है। ओके दूसरा ये है पांचवा कि एनरिच्ड यूरेनियम टू रिमेन बट अंडर सुपरविजन एंड एग्रीड लिमिट्स, जिसके ऊपर पहले भी ईरान ने एग्री किया हुआ है। क्या नंबर 6 ये है कि मिसाइल प्रोग्राम टू बी एड्रेस्ड एट अ लेटर स्टेज विद लिमिट्स ऑन क्वांटिटी एंड रेंज। और नंबर 7 ये है कि यूज ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम्स रिस्ट्रिक्टेड टू सिविलियन ऑब्लिक डिफेंसिव पर्पसेस ओनली। नंबर 8 है डेवलपमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज हॉल्टेड, ये तमाम की तमाम जो कोई डेवलपमेंट हो रही है वो सब रोक दी जाएगी। नंबर 9 ये है कि नो फर्दर एक्सपेंशन ऑफ एनरिचमेंट कैपेबिलिटीज। और नंबर 10 ये है कि नो प्रोडक्शन ऑफ वेपन्स ग्रेड न्यूक्लियर मटेरियल ऑन ईरानियन सॉइल। नंबर 11 ये है कि ऑल इनरिच्ड मटेरियल टू बी हैंडेड ओवर टू द IAEA within an agreed timeline. Number 12, Natanz, Isfahan and Fordo to be taken out of use, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि डिस्ट्रॉयड, उसको खत्म कर दिया जाएगा। Number 13, international monitoring and verification mechanisms enforced. Number 14, gradual implementation tied to compliance. Number 15, additional regional and security understandings between the parties. ये हैं जी 15 पॉइंट्स। आप इसको कैसे समराइज करेंगे, और आप समझते हैं कि क्या ये ईरान को काबिल कबूल होगा? जी हाँ, मैं इस तरह आंसर करता हूँ इसको कि भाई जंग की क्या जरूरत थी कसाना साहब, क्योंकि इन 15 पॉइंट्स में ज्यादातर पॉइंट्स तो उन्होंने ऑलरेडी एग्री कर लिए थे। आपको पता है ये ओमान के साथ में जब जो डिस्कशन हुए थे ये सारी चीजें हो गई थी, फिर भी इन्होंने हमला किया। तो ये एक और कैमोफ्लेज तो नहीं है, ये कोई इसमें कुछ अंडरलाइन कोई ऐसी चीज है कि ईरान को सोचने पे मजबूर कर दिया जाए फिर से जो चीजें उन्होंने ऑलरेडी एग्री कर ली हैं आफ्टर किलिंग 40 to 60 सीनियर ईरानियन लीडर्स, समझे जी। तो इसकी जरूरत क्या थी? खैर एनीवे, कमिंग बैक टू द पॉइंट्स, अगर सिर्फ यही पॉइंट्स हैं और ये डिस्कशन आगे बढ़ सकती है तो मेरे ख्याल में ईरान को इससे ऑब्जेक्शन नहीं होनी चाहिए। लेकिन
ان کے جو 6 پوائنٹ ہیں، ایران کے جو 6 پوائنٹ ہیں وہ زیادہ سخت ہیں. ان پوائنٹس کے ایگریمنٹ کے بغیر ایران کیا ٹاکس میں جانا چاہے گا یا کوئی ایگریمنٹ کرنا چاہے گا، وہ بہت امپورٹنٹ. کیونکہ بھائی ایران کا تو موقف تو کلیئر ہے نا کہ بھائی آپ یو ایس بیسز وہاں اس ایریا سے نکالیں کیونکہ ہمارے لیے تھریٹ آلویز وہ رہے ہیں. وہ اگری کرے گا، میننگ آن دا یو ایس سائڈ اینڈ دا گلف سائڈ ول دے کہ بھائی یہ بیسز اس ایریا سے چلے جائیں. تو یہ ایک اسٹیکنگ پوائنٹ ہوگا. دوسرا ہی انہوں نے یہ کلیئرلی کہا ہے کہ اسٹریٹس آف ہارموز ہمارے کنٹرول میں رہے گا، رائٹ. تو اگر یہ ان کا اور پھر وہی کہ ڈیمیجز جو ہوئی ہیں، ایسی چیزیں جو ہوئی ہیں ہمیں آپ کو دینا پڑے گا، اور یہ جو گلف اسٹیٹس ہیں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، یہ کنٹریبیوٹ کریں گے اس کے اندر، اینڈ سو آن سو فارتھ. تو میرا the situation is this، میری رائے میں کہ the sides are too far apart، ڈسٹینس بہت ہے کسانہ صاحب، کیونکہ کلیئرٹی نہیں ہے بالکل ان چیزوں کے اوپر. اور میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ کلیئرٹی کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ کرائسس آف کانفیڈنس بھی ہے. کوئی اعتماد نہیں ہے دونوں سائڈس کو ایک دوسرے کے اوپر، خاص طور پر ایران کے ساتھ. ایران اور میرا خیال ہے کہ رائٹلی سو، کیونکہ ایران کہتا ہے کہ بھئی ہم لوگ تو آپ سے مذاکرات کر رہے تھے، ہم لوگ تو بات چیت کر رہے تھے، اور آپ نے اسی کے دوران ہم پہ اٹیک کر دیا، تو اب آپ کے اوپر ہم کیسے یقین کر سکتے ہیں، اور کون گارنٹیز دے گا آپ کی، اور کون دے سکتا ہے آپ کی گارنٹیز؟ جی ہاں، کوئی پاکستان یا شہباز شریف تو گارنٹی نہیں دے سکتا کیونکہ اپنی گورنمنٹ اتنی انپاپولر ہے، اپنا کچھ پتا نہیں ہے. جی ہاں، تو یہ انٹرنیشنل گارنٹیز کون دے گا؟ اور پھر ٹرسٹ کر سکتے ان گارنٹیز کے اوپر؟ بھائی اسرائیل تو یونیلیٹرلی موو کرتا ہے ایران کے خلاف، اب وہ ان کو گارنٹیز میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. جیسے آپ نے لتانی ریور کا کہا، لیبنان کا کہا، یہ سب یونیلیٹرل ڈیسیشنز ہیں ان کے، اور انہوں نے امریکہ کو ڈریگ کیا اس کانفلکٹ کے اندر، اور اب جو ہے یہ کوئی پازیٹیو رول نہیں پلے کر رہا ہے. تو گارنٹیز کون دے گا؟ یہ سب سے بڑا ایشو ہے، سب سے بڑا ایشو ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو ایران کے معاملات ہیں، ایک چیز تو اس میں دیکھیں نا جو گارنٹیڈ ہے کہ اگر ان کے اوپر سے سینکشنز اٹھ جاتی ہیں تو آئی تھنک دیٹ از دا بگیسٹ اچیومنٹ دے کین ہیو. شور، بالکل، جی ہاں بالکل. اور اگر اس کی وجہ یہ سیز فائر ہو جاتی ہے اور سینکشنز اٹھ جاتی ہیں، فیوچر تھریٹس ایران کے اوپر سے اٹھ جاتی ہیں، کوئی گارنٹی اس طرح کا سسٹم ہو تو بڑی اچھی بات ہے. بھائی ساری دنیا کو اس جنگ کا میجر امپیکٹ ہو رہا ہے، ساری دنیا کو. میں دیکھ رہا تھا کہ ایشیا کے اندر آسٹریلیا تک اور کیا نام ہے آپ کے تائیوان تک، جہاں چپ انڈسٹری اتنی امپورٹنٹ دنیا کو، ان کی بری حالت ہوئی ہے، انرجی کرائسس ہوا ہوا. جاپان کو دیکھیں آپ، جاپان کو آپ دیکھ لیں. تو پوائنٹ ہے کہ سارے انٹرسٹڈ ہیں پیس میں، امن میں کسانہ صاحب، لیکن ہاؤ ڈو یو گیٹ دیئر؟ اتنا جیسے آپ نے کہا اتنا لیک آف ٹرسٹ ہے کہ بھائی ایک ہفتے کے بعد جب یہ مارکیٹس کھل جائیں گے، اس ہفتے تو دیکھا آپ نے کہ آئل کی پرائس جو ہے کم ہو گئی، اسٹاک مارکیٹ بڑھتا چلا گیا، لوگوں نے پیسے بنائے بڑے اچھے، یہ کلیئر ہے، میں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں ان چیزوں کو. اب فرائیڈے کے دن جب مارکیٹ بند ہوگا تو ول پریزیڈنٹ ٹرمپ چینج ہز مائنڈ؟ یہی تو. اور کل دیکھیں نا، کل مارکیٹ کھلنے سے این 1 گھنٹہ پہلے 7 بجے انہوں نے یہ ٹویٹ کیا. جی، تو اس کا مطلب ہے نا کہ یہ مارکیٹ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. وہ بھی اپنی جگہ، اور یہاں بڑے رومرز ہیں، یہاں تو بہت زیادہ ہے. اب میں اس میں کوئی ڈیفینیٹو بات تو نہیں کر سکتا، میرے پاس یہ انفارمیشن نہیں ہے، میں تو آپ کی طرح ریلائی کرتا ہوں نیوز سورسز کے اوپر. لیکن امریکہ کے اندر بھی کافی وائسز، ابھی میں دیکھ رہا تھا ڈیفینس سیکرٹری تھے جیمز میٹس، جنرل تھے وہ، جہاں بہت امپورٹنٹ میڈ ڈاگ، یا انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے اسٹریٹ آف ہارموز کی اس کا جو امپیکٹ ہوگا، اس کا بند ہونے کا اور ایران کا اتنا انفلوئنس ہونے کا، ہم نے اپنے وار گیمز کے اندر اور اپنی جو پالیسیز تھے اس میں ہم نے ان کو انکلوڈ نہیں کیا. تو دس از اے میجر انڈائٹمنٹ آف دا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن. ایبسلیوٹلی. اچھا جی، یہ ساتھ ساتھ جو ہمارا پاکستان کا رول اب بن رہا ہے، یہ کیا اس کی امپورٹنس ہے؟ آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف نے، بلکہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، انہوں نے ٹویٹ کیا اور اس میں پھر انہوں نے لکھا کہ پاکستان ویلکمز اینڈ فلی سپورٹس آن گوئنگ ایفرٹس ٹو پرسو ڈائلاگ ٹو اینڈ دی وار ان مڈل ایسٹ
in the interest of peace, stability in the region. बहरहाल फलां ये सारा कुछ उन्होंने लिख दिया. इसको रीपोस्ट किया डोनाल्ड ट्रंप ने, और फिर उन्होंने इसके बाद फिर अब सुना है कि पाकिस्तान मुज़ाकरात करने के लिए अपनी ऑफर कर रहा है, और वहाँ पे लोग भी पहुंचे हुए हैं. स्टीव विटकॉक वगैरह रिपोर्टेडली वहाँ पे मौजूद हैं, जैरेड कुशनर जो है वहाँ पे मौजूद हैं. और अगर ये सिलसिला आगे बढ़ता है तो ये पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा रोल है, पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है? पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है. अब मैं इसमें सियासी पहलू नहीं लाऊंगा. अगर ऐसी चीज होती है पाकिस्तान में और ऐसी चीज आगे बढ़ती है और सीज फायर एक्चुअली हो जाती है, तो पाकिस्तान का तो स्टैचर है बहुत बढ़ जाएगा. क्रेडिट उसके लिए कहीं भी जाए, लेकिन पॉइंट ये है कि ये बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है. पाकिस्तान को हम देखेंगे ना, हमें पाकिस्तान को एज अ कंट्री कितना फायदा होता है. हाँ जी, हम तो पाकिस्तान को देखेंगे एज अ कंट्री, बहुत फायदा होगा. इससे ये होगा कि एक तो जो ऑलरेडी ये कहते आए हैं ना कि हम लोग हर एक के साथ हमने बना के रखी है. हमारे ईरान के भी अच्छे टाइज हैं, हम कम्युनिकेट कर रहे थे. हमारे ट्रम्प के साथ भी टाइज हैं और हम कम्युनिकेट उनसे भी कर रहे हैं, और गल्फ स्टेट्स के साथ तो टाइज हमारी हैं. तो आई थिंक ओवरऑल, और सबसे बड़ी बात कसाना साहब, कि पाकिस्तान के ऊपर के पास ज्यादा अब वक्त नहीं है, क्योंकि हमारी जो एनर्जी सप्लाईज हैं वहां से जो आ रही हैं, और हमारे पास रिजर्व तो कभी थे ही नहीं. हमारे पास स्ट्रेटेजिक रिजर्व नहीं था. इंडिया के पास तो है, और चाइना के पास तो बहुत बड़ा रिजर्व है, अमेरिका के पास तो है. लेकिन पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर ये जंग चलती रहे और पेट्रोल की प्राइस या गैस की प्राइस कोई 120 हो जाए, 130, तो ये तो मुल्क कोलैप्स कर जाएगा. तो इस वजह से ये बड़ा इंपॉर्टेंट सामने रखना कि अगर पाकिस्तान एक और यार्डस्टिक जो मैं अक्सर देखता हूँ ना, जब मैंने देखना होता है कि पाकिस्तान क्या कर रहा है और कैसे कर रहा है और कितना अच्छा फेयर कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो मैं इंडियन मीडिया को जरूर देख लेता हूँ. तो मुझे उधर से अंदाजा हो जाता है कि इफ समथिंग इज बीइंग डन बाय पाकिस्तान व्हिच इज गुड, तो वो हमें रिएक्शन से अंदाजा हो जाता है. तो वो मैं देख रहा था कि जो इंडियन मीडिया है वो बेचारा बहुत ही ज्यादा आज डिप्रेस था. उनकी खास तौर पर वो जो खातून है जो हल्की फुल्की शर्मा है, वो बहुत ही ज्यादा बेचारी, उनका दिल खराब हुआ था कि ये क्या हो गया. पाकिस्तान जो है, मैं शेखर गुप्ता को भी देख रहा था कि पाकिस्तान जो है वो इतना बड़ा रोल कर रहा है. जनरल बख्शी जो है माशाल्लाह वो तो बहुत ही ज्यादा प्यार करते हैं हमसे, तो वो उनकी तो मूंछें भी आज बिल्कुल 7:25 पे आई हुई थी. तो वो मसला ये है कि मुझे अब लग रहा है कि जैसे इंडिया ने वो ट्रेन मिस कर दी है जो कि पाकिस्तान ने पकड़ ली है, और उनको बहुत तकलीफ है इससे कि पाकिस्तान इतना बड़ा रोल कैसे अदा कर सकता है. जी हाँ, बिल्कुल. और इसमें कई चीजें हैं. एक चीज तो बड़ी इंपॉर्टेंट है, अभी ये जो आपने मेंशन जिन लोगों को, उनको तो मैं क्रेडिबिलिटी उनकी बड़ी क्वेश्चनेबल है. हाँ. लेकिन द वायर है उनका एक बड़ा मेजर, वो अच्छा बड़ा क्रेडिबल वो है. उन्होंने ये क्लियरली कहा है कि इंडिया हैज मिस्ड द बोट, पाकिस्तान इज ऑन द बोट एंड रनिंग विद इट. तो उनकी जो समरी आप देख लीजिएगा अलग से, लेकिन ये जैसी आप बात कर रहे हैं उसको कंफर्म करता है कितनी उनको तकलीफ हुई है इससे. लेकिन उसको बात तो ये है ना कि भाई एक हफ्ते पहले जंग के नेतन्याहू साहब के पास गए हुए थे ये मिलने, मोदी साहब, जैसी आदत है इनकी. हाँ, बिल्कुल. और बड़ी बड़ी बातें की थी इन्होंने वहां जाके, और फिर मदरलैंड और फादरलैंड भी किया था इन्होंने जाके कि इंडिया इज द मदरलैंड एंड इजराइल इज द फादरलैंड. अब कहाँ बैठे हैं? तो इंडियंस, बहुत से लोग क्वेश्चन उनको कर रहे हैं. हाँ. अच्छा, लेकिन हमारी तरफ भी देखें ना कि 3-4 दिन पहले जो शिया उलमा के साथ बातचीत हुई, उसमें तो उन्होंने कह दिया कि अगर आपको बहुत ज्यादा दर्द है ईरान का तो आप ईरान के अंदर चले जाएं. वो तो तकलीफ उन्होंने बताई कि उनको काफी हो रही है. लेकिन इसके 2-3 दिन के बाद ही हम देख रहे हैं कि जनाब सारा एक सिचुएशन ही चेंज होगी. अब हम मुज़ाकरात करने के लिए जा रहे हैं, विच इज़ वेरी गुड. मैं इसको वेलकम भी करता हूँ, मैं इसको पॉजिटिव समझता हूँ. हम तो शुरू से कह रहे थे कि पाकिस्तान का रोल बनता ही मीडिएशन का है, पाकिस्तान का साइड्स लेने का रोल नहीं बनता, क्योंकि हम लोग एक तरफ हमसाया है हमारे पास जिसके साथ हमारा 900 किलोमीटर का बॉर्डर है, दूसरी तरफ हमारा दूसरा ब्रदर इस्लामी मुल्क है जो कि हमारे लिए बहुत ही क्रिटिकली इंपॉर्टेंट है. उसमें मक्का मदीना है. वैसे भी हमारे साथ उनके ताल्लुकात जो हैं उसकी बुनियाद पे हमारे वहाँ पे पाकिस्तानीज हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में काम करते हैं. तो हम दोनों को अलहदा नहीं कर सकते. तो ये बहुत अच्छा हो रहा है. लेकिन ये टर्न अराउंड कैसे हुआ? जहाँ टर्न अराउंड इस तरह हुआ, खैर वो तो एक आइसोलेटेड, मैं इस तरह कहूँगा कि ये जो फील्ड मार्शल की एक आदत है कि किसी भी जगह किस तरह की भी बात कर देते हैं. अब एक्यूरेटली अगर वो चीज रिपोर्ट हुई है मुझे नहीं पता, आई डोंट नो, मैं उस मीटिंग में नहीं था, ना आप थे. लेकिन द पॉइंट आई थिंक ही वाज ट्राइंग टू मेक, वेदर ही मेड इट राइट और रॉन्ग, उन्होंने ये कहा कि देखें ये बड़ा डेलिकेट मोमेंट है.
ہم اگر پاکستان میں شیعہ سنی کا ایشو ریز ہو گیا، یہ بڑی پاکستان کی شیعہ پاپولیشن سیکنڈ لارجسٹ ہے آفٹر ایران، اگر ایسی چیز ڈیولپ ہو گئی تو اس سے ہم میڈیٹ نہیں کر سکیں گے، ہم پازیٹیو رول نہیں پلے کر سکیں گے. تو جو گورنمنٹ میڈیا تو وہ تو یہ کہہ رہا ہے. اب یہ جو دوسرا میڈیا ہے ہمارا، جو اپوزیشن کا میڈیا ہے، وہ بھی کریڈیبل ہے. انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے ایک ڈائریکٹ تھریٹ دی ان کو کہ بھائی آپ چلے جائیے یہاں سے، اگر آپ پاکستان کے لوئل نہیں ہوتے تو آپ وہاں چلے جائیے، لڑائی جا کے وہاں ان کے ساتھ، اسرائیلیوں کے ساتھ اور امریکیوں کے ساتھ. یہی بات ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز مجھے ذرا بتائیں کہ یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ اسٹریٹ آف ہارموز کا جو معاملہ ہے، جس کے اوپر یہ جو سینٹر آف گریوٹی بنا ہوا ہے، ہم اب مجھے یہ ایسا لگتا ہے کہ وار از نو لانگر اباؤٹ ٹینکس اینڈ میسلز، اٹس اباؤٹ چوک پوائنٹس، اٹس اباؤٹ کرنسیز اینڈ نیریٹیوز. ٹھیک ہے نا؟ تو میرے خیال میں the real question is who controls the flow of energy and trade. یہ جو اب صورتحال بنے گی یہ کون کنٹرول کرے گا؟ جیسے ایران نے کہا ہے کہ جی باقی جگہوں پہ دیکھیں نا، سویز کینال، باقی جگہوں پہ اتنے زیادہ جو ٹیکسز لیے جاتے ہیں، سب کچھ لیے جاتے ہیں، تو ایران کو بھی یہ حق ہے کہ وہ اپنے اس طرح کا جو اسٹریٹس ہیں ان میں سے اپنا ایک حصہ لے. تو اگر وہ لینا شروع کر دے تو کوئی اس کو روک سکتا ہے ویسے بائی دا وے؟ نہیں. اور آج کی رپورٹ آپ نے دیکھ لی ہوگی کہ وہ الگ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ان کو جو پھنسے ہوئے ہیں ٹینکرز، ان سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ ان آفیشیل رپورٹس ہیں کہ آپ اگر پاس تھرو کریں گے تو آپ ہم کو ایک ٹیکس دیں گے. وہ ہے ایک اپنی جگہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب انہوں نے آؤٹ سائڈ دا ڈالر آئل بیچنا شروع کر دیا ہے ملکوں کو. جیسے انڈیا کو بیچا ہے انہوں نے 2 ٹینکر، وہ بھی روپیز کے اندر انوائس کیا ان کو. اور چائنا تو یوان میں تو کر ہی رہے ہیں وہ آلریڈی. تو اس سے امریکن ڈالر ویک ہو رہا ہے اور امریکہ کی اکانومی کے اوپر بھی اثر پڑے گا اس چیز کا. تو دا پوائنٹ از اے چوک پوائنٹ. تو بڑا سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے اس وار کے اندر کہ اس کی امپورٹنس جو ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے. دا کوسچن از کہ اب جو ہوگا، اور ایک لاسٹ میں امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں بہت سے لوگ کہ ایم بی ایس ٹرمپ سے کہہ رہا ہے کہ بھائی اس وار کو کنٹینیو کرو اور ایران کو ختم کر دو. آئی ایم جسٹ سیئنگ جو رپورٹنگ ہو رہی ہے. ہاں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوٹ ان کوٹ کہ ایران از اے اسنیک بھی کہا ہے. اور دوسرا یہ کہ بھارت سعودیز نے اس کو ڈینائی کیا ہے، یہ جو رپورٹ آئی تھی اس کو انہوں نے ڈینائی کیا. لیکن میں اپنا فنش کر لوں کہ میں یہ کہوں گا کہ اس وار کے بعد اگر سیز فائر ہوتی ہے اور وہاں امن آتا ہے تو اس کے بعد آئی تھنک اس چیز کے اوپر کلیئرٹی ضرور ہونی چاہیے کہ بھائی کون کنٹرول کرتا ہے ہارموز کو، اینڈ کین اٹ بی شٹ ڈاؤن یونیلیٹرلی ان فیوچر کانفلکٹس، کیونکہ اس سے دنیا کے اوپر بڑا اثر پڑ رہا ہے. تو اور یہ جو ریجنل ایشو ہے یہ گلوبل ایک ایشو بن جاتا ہے اور بہت بڑا امپیکٹ اس کا آتا ہے. یہ تو بالکل ٹھیک. لیکن آپ نے تھوڑی پہلے یوان وغیرہ کی بات کی اور چائنا کی بات کی. چائنا از واچنگ. میں دیکھ رہا ہوں کہ چائنا جو ہے وہ اس میں دے آر ناٹ پارٹ آف اٹ بٹ دے آر پارٹ آف اٹ. وہ ٹریڈ بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں، ایکسپینڈ بھی کر رہے ہیں، اپنی پوزیشننگ بھی کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. میرے خیال میں دا بگیسٹ ونر ان دس وار از چائنا، کیونکہ انہوں نے وداؤٹ اینی شارٹس انہوں نے اپنے جو انٹرسٹ ہیں ان کو واچ کر رہے تھے اور انہوں نے اس کو میرا خیال ہے کہ ون بھی کیا ہے. واٹ از یور ٹیک آن؟ بالکل. اور میں یہ کہوں گا آپ سے کہ اس کا دوسرا ونر جو ہے وہ رشیا ہے، وہ بعد میں کر لیتے ہیں بات. لیکن آپ اس طرح دیکھ لیں کہ without firing a shot, as you've said, انہوں نے اپنا انفلوئنس مینٹین کیا ہے بیہائنڈ بیک چینلز میں. ان کا انفلوئنس دنیا میں ہے، اکانومی کے اوپر ہے. یہ تک کہ انہوں نے تائیوان کو کانٹیکٹ کیا ہے. تائیوان سے انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں دس از اے گڈ ٹائم فار اس ٹو ٹاک. ٹھیک ہے نا، آپ ہمیں ریکگنائز کر لیں ایز یو آر پارٹ آف چائنا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو انرجی کی شارٹیجز ہوئی تو ہم فلفل کر دیں گے، وہ ہم کمپلیٹ کر دیں گے، ہم آپ کو سپلائی کریں گے. تو آپ دیکھ لیں ان کا انفلوئنس. ہاں یہ نظر آ رہا ہے اور یہ انہوں نے بڑا اچھے طریقے سے کیا ہے. لیکن پاکستان کی طرف آتے ہوئے جو پاکستان نے یہ جو رول پلے کرنے کا ارادہ ظاہر کیا اور وہ کر رہے ہیں، اس سے کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا اس کے بعد جس طرح آپ نے کہا کہ اسٹیچر بہت بڑھ جائے گا، تو کین وی کال اٹ دا پاکستان مومنٹ؟ جی ہاں، ہم پاکستانی ہیں پھر بھی اٹ از اے پاکستان موومنٹ. اور اگر یہ چیز آگے بڑھتی ہے گی، لیکن میں پھر بھی کہوں گا آپ سے کسانا صاحب کہ ابھی کوئی شیورٹی نہیں ہے کہ سارا کچھ یہ فکشن نہیں ہے، یہ ہے اپنی جگہ بات. اگر اس میں فرمنس آ جاتی ہے اور کچھ ہو جاتا ہے، اٹ از پاکستان موومنٹ.
It is Pakistan's moment. So یہ پاکستان کے لیے بڑی بات ہے. لیکن ایک ساتھ ساتھ ایک اور بھی ہے کہ جو ہم گلوبل ڈومیننس کا جو دور ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی اوور ہونے والا ہے؟ کیونکہ دیکھیے یہ ایک سپر پاور ہے امریکہ, لیکن یہ پہلی دفعہ میں نے تو اپنی کم از کم لائف میں پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ امریکہ کے ایلائز جو کہ اتنے قریبی ایلائز ہیں ان کے, یو کے سمیت, فرانس ہو گیا, باقی سارے لوگ ہو گئے, نیٹو دیکھیں آپ سارے کے سارا, ایک بھی ملک ان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں ہوا, انکلوڈنگ کینیڈا. کینیڈا تو ویسے ہی آپ کو پتا ہے ان کے اوپر بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے, تو کینیڈا نے بھی نہیں کیا, یو کے نے بھی کیا. تو اس سے کیا لگتا ہے کہ کیا جو گلوبل ڈومیننس آف دا یو ایس ہے اور جو یونی لیٹرل ایک جو ایک سلسلہ چل رہا تھا, یونی پولر والا سلسلہ, وہ اب ختم ہو چکا ہے اور ملٹی پولرٹی کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ آئی تھنک یہ پریمیچور ہوگا کہنا کہ یہ اسی ڈائریکشن میں تو جا رہا ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. کیونکہ اگر ڈالر ویکن ہوا اور دوسری کرنسیز استعمال ہونی شروع ہو گئی, اور نیچرلی وہ جو ڈومیننس ہے امریکہ کی وہ نہیں رہے گی, وہ تو آہستہ سے آہستہ یہ پروسیس ہے. آئی تھنک کہ آج کل کوئی 70% انوائسنگ ہوتی ہے ڈالر کے اندر, اور وہ کم ہوتی جا رہی ہے, وہ اپنی جگہ بات ہے. لیکن دوسری چیز یہ ہے, اگر دنیا کو یہ پتا چل گیا کہ بھائی امریکہ کی پالیسی امریکہ میں نہیں بنتی, وہ ٹیل اویو میں بنتی ہے, تو پھر اس سے تو امریکہ کا اسٹیچر اور بھی گر گیا. How can you have a superpower or and be work on the advices and the strategy of others? تو سپر پاور نہیں ہوئی نا. پھر آپ نے کرنسی کی بات کی, تو کیا یہ جو اب صورتحال چل رہی ہے, ایران نے جس طرح سے بہت بڑا ایک اسٹیپ لیا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو وار ہے, از دس الٹیمیٹلی اے ریبیلین اور اگینسٹ دی ڈالر ایکچولی؟ partially it is a rebellion against dollar. اور لوگ تو یہی سمجھیں گے, چائنا یہ سمجھے گا, رشیا یہ سمجھے گا, اور at the end of the day definitely اور کنٹریز بھی چاہیں گی یہ کہ بھئی ہماری کرنسی کے انوائس کیوں نہیں ہوتا, جو اسٹرانگ کرنسیز ہیں. تو خیر ابھی تو بہت جلدی ہے کہنا کہ اس ڈائریکشن میں اور کتنی پروگرس ہوتی ہے, لیکن definitely this is a threat to America. This is a threat to the Americans. لیکن جس طرح میں نے پوچھا کہ پاکستان مومنٹ ہے, اسی طرح ہارموز کا پوری کی پوری سچویشن دیکھتے ہوئے کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ہارموز بیکمنگ ویتنام مومنٹ فار دا یو ایس؟ ویتنام مومنٹ تو جب ہوگی, جیسے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹاکس ہیں یہ کاموفلاج ہیں, اور یہ مریض وہاں پہنچنے والے ہیں, اور یہ خرگ آئیلینڈ جو کہ بالکل ماؤتھ کے اوپر ہے پہلے, اس کو آکیپائی کر لیں مریض. تو اگر ایسی باڈی بیگس یہاں واپس آنے شروع ہو گئے تو پھر ویتنام موومنٹ ہوگی. کیونکہ میں ویتنام وار کے اینڈ کے اوپر میں امریکہ آیا تھا, تو اس وقت میں نے جو سینز دیکھے تھے وہ بالکل جو آپ کو یاد ہے. جی وہ آپ کو یاد ہے. اچھا, یہ جو 82nd ایئر بورن ڈویژن کی بات کی جا رہی ہے کہ مڈل ایسٹ میں ڈپلائمنٹ ہو رہی ہے, اور یہ 3000 4000 کو 5000 کہہ رہے ہیں, یہ جو ٹروپس ہیں یہ بھیجے جا رہے ہیں, کیا ڈپلائمنٹ ہوگی ان کی آن گراؤنڈ؟ I think this will be last resort, کسانا صاحب, کیونکہ اس ملک کے اندر after what he said so many times, President Trump, اگر انہوں نے بوٹس وہاں آ گئے گراؤنڈ کے اوپر امریکنز, اور وہاں کیجولیٹیز ہونی شروع ہو گئی, تو جیسے میں نے ریپیٹ کر رہا ہوں خود کو, جیسے ابھی بات کی ہے, ہاں یہ بات صحیح ہے. اچھا, لیکن ساتھ ہی جو وہاں پہ عرب کنٹریز ہیں, وہ اس میں جو لوگ ہیں وہ ٹویٹس بھی کر رہے ہیں, مطلب اپنے ناموں پہ نہیں, لیکن ویسے آپ کو پتہ کتنی پابندی ہے وہاں پہ. وہ کہنے کہ ویئر آر دی جوائنٹ عرب اور اسلامک لیبر انسٹیٹیوشنز, دوسرے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, فار ایگزامپل یہ آرگنائزیشن آف دی اسلامک کانفرنس ہے, یہ OIC وغیرہ, یہ سارے کے سارے یہ کہاں پہ ہیں, یہ کہاں پہ مرے ہوئے ہیں, بلکہ کہ یہ جو اتنا بڑا ایک ڈیزاسٹر ہو رہا ہے وہاں پہ, یہ سب کے سب ایک امپورٹنس شو کر رہے ہیں, ایبسنس شو کر رہے ہیں, اور یہ پورے کا پورا جو عرب ورلڈ ہے وہ چپ کر کے دیکھ رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اور ایک ملک کے اوپر چڑھ دوڑے ہیں اور وہاں پہ اتنے زیادہ لوگوں کو مار دیا ہے. تو یہ عرب گلف اسٹیٹس جو ہیں, ان کے اندر کے جو لوگ ہیں یہ بہت زیادہ اس وقت پینک ہوئے ہوئے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. جی ہاں, اور ان کو پینک بھی کرنا چاہیے, کیونکہ ایک تو اکنامک امپیکٹ کی تو بہت بات کر لی ہم نے آلریڈی ان کے اوپر جو ہوا ہے. دوسرا جو ہے ان کی انسیکیورٹی بڑی بڑھ گئی ہے. ابھی تو یہ ریئیکٹ کر رہے ہیں اس طرح, کیونکہ یہ سمجھتے تھے کہ امریکن ڈیفense امبریلا جو ہے ان کو پروٹیکٹ کرے گا, اور انہوں نے بالکل وہ پروٹیکشن, بھائی آپ کو دیکھا کہ اسرائیل سے تو رپورٹس بہت کم آتی ہیں, لیکن وہاں بھی کافی ڈیمیج ہوا ہے. تو یہ جو لاس آف کانفیڈنس ہے وہ اکنامک بھی ہوتا ہے, اور سوشل بھی ہوتا ہے, اور پولیٹیکل بھی ہوتا ہے. آئی تھنک یہ ساری چیزیں اس میں ہوئی ہیں, جبھی یہ بہت کنسرن ہے
individuals are very concerned. वो कंसर्न होना भी चाहिए। अच्छा, एक दो मैं ट्वीट्स आपको बताता हूँ। एक उनके ऑफिशियल हैं, ईरानियन ऑफिशियल हैं, अली अकबर अहमदियां। वो कहते हैं कि फॉर years we have been awaiting the Americans' entry into the designated points, and for over 2 decades we have been training with the everything and asymmetric war और उसकी स्ट्रेटजी। उस्ताद वो कह रहे हैं कि we were waiting for this moment, now we have just one message for the American soldiers, come closer। एक तो ये उन्होंने कहा। दूसरा, उनके जो आपको पता है रिसेंटली जो रारिजानी साहब की जगह पे एक उनको अपॉइंटमेंट किया गया है, वो है सईद जलीली। उन्होंने कहा, द वन हु वंस स्पोक ऑफ regime change and the fragmentation of Iran now hopes that someone in Iran will engage in dialogue with him, though this too is merely an attempt of deception। क्या ये सही बात कर रहे हैं? यानी कि ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू, ईरानियंस का पॉइंट ऑफ व्यू है कि भाई आपने हमारे ऊपर ये जंग इम्पोज की, हमारे ऊपर हमला किया आपने, और आप क्या क्या चाहते थे कि हम आपसे बात करें इसके बाद, और आप ढूंढ रहे हैं लोगों को, आपने 40-60 लोग मार दिए हैं सीनियर लीडरशिप के, तो आप किसको ढूंढेंगे आपसे बात करने को? ये बड़ा वैलिड पॉइंट है। एब्सोल्युटली। अच्छा जी, एक सब टाइम कम रह गया, लेकिन आपने शो देखा होगा टकर कार्लसन का, एक साबिक जो उनके स्पीकर हैं किनेसेट के, उनके साथ बहुत ज़बरदस्त शो था, कल आया था, और उसमें उन्होंने बड़ा डिटेल में, कोई तकरीबन 2.25 घंटे का शो था, उसमें उसने जो वो साबिक स्पीकर है किनेसेट का, उसने ये कहा कि जी 5 दफ़ा मस्जिद अक्सा को शहीद करने की बाकायदा कोशिश अमली तौर पर हो चुकी हुई है इसराइल के अंदर, और उन लोगों को बाद में छोड़ दिया गया, पकड़ा गया, फिर छोड़ दिया गया, और फिर उनको बड़े बड़े ओहदे दे दिए गए। ये जो सूरत हाल है, अगर खुदा न खास्ता इस तरफ ये जाते हैं, तो ये तो बहुत बड़ा भयानक मामला हो जाएगा। हो सकता है, और एस्केलेशन तो वो चाहते ही हैं। आपको जो ज़ायनिस्ट हैं उनको तो ये पीस पसंद ही नहीं है बिल्कुल, उनका तो प्लान क्लियर है अब, और उनका प्लान यही है कि भाई अमेरिका ईरान को खत्म कर दे, उसके बाद फिर हम डील करेंगे और जो रह जाएगा यहाँ। तो ये जो प्लॉट्स हैं, अगर खनेसेट के जो उनके जो एक्स स्पीकर हैं उन्होंने ये कहा है, तो उसमें क्रेडिबिलिटी होगी और उसका बड़ा मेजर इम्पैक्ट होगा। अच्छा, आखिर में थोड़ा सा बता दें कि इमरान खान के हवाले से मुलाकात फिर नहीं हुई। गार्डियन ने भी आर्टिकल लिखा है, ईरान के ऊपर पॉलिसी तो मेरे सामने आ गई, लेकिन इमरान के बारे में पॉलिसी जो है वो अभी तक हमारे सामने नहीं आ रही है कि क्या चाहते हैं इस पूरी की पूरी एपिसोड से। वेयर आर वी हेडेड? जी हाँ, बिल्कुल। मैं वेरी ब्रीफली आपसे कहूंगा ये कि अगर इनके अंदर अकल होती है, जो हाइब्रिड रिजीम है हमारी, इस वक्त अनकंडीशनली इमरान खान को रिलीज कर देते और पाकिस्तान में हार्मनी लाते, क्योंकि ये इट वुड गो वेल विद दिस पाकिस्तान मोमेंट। लेकिन ये ऐसी चीज नहीं करेंगे तो यही होगा ना कि जो अब गार्डियन जैसे जो इदारे हैं वो भी अब लिखना शुरू हो गए हैं कि भाई ये क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। और ख़ास तौर पे मैं देख रहा था कि जिस तरह इमरान खान की बहनों की उनको देख के वैसे ही बंदा परेशान हो जाता है कि यार ये क्या रहा है पाकिस्तान में, इस तरह अजीब किस्म के मामला चल रहे हैं। वैसे गार्डियन का आर्टिकल आपने देखा तो है, क्या उसको कहेंगे, उसके बारे में आपकी क्या ओपिनियन है? उन्होंने कहा मोस्ट पॉपुलर एवर पाकिस्तानी। जी हाँ, और वो तो फैक्ट है ना वो तो डिनाई नहीं कर सकते। और इनका जो डर है इमरान खान से वो जाता नहीं है इनका। लेकिन मैं सिंपली आपसे ये कह रहा हूँ कि भाई ये जो पाकिस्तान मूवमेंट है, ये इमरान खान की रिलीज के लिए नहीं होगा, ये इमरान खान को और अंदर रखने के लिए होगा, क्योंकि इनको कवर मिल रहा है। आपसे मैंने पहले भी कहा है कि सिंदूर के बाद फिर ये सिचुएशन आई है, तो इनका कॉन्फिडेंस मजीद बढ़ेगा मजीद। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया साहब भाई, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम।